माशाल्लाह बहुत खूब। मरमर से तराशा हुआ ये चांद सा पैकर, मरमर से तराशा हुआ ये चांद सा पैकर, होठों से मोहब्बत के रस घोल रहा है। जब नात ये पढ़ता है तो होसा होता है ये महसूस, इंसान नहीं ताज महल बोल रहा है। माशाल्लाह इस बच्चे ने बहुत ही अच्छे अंदाज में नात नबी को पेश किया, अल्लाह तबारक व तआला और तरक्यात से नवाजे। आइए एक बार फिर से नात नबी का नजराना पेश करने के लिए मैं आवाज़ दे रहा हूँ बहुत ही अदब व एहतराम के साथ डॉक्टर आसिफ अंसारी साहब को कि वह आएँ और नात नबी से हम तमाम अहल महफिल के कुलूब को मुजल्ला फरमाएँ। सुना उनको मैं हाल
माशाअल्लाह बहुत खूब बहुत खूब। इस उम्र के अंदर भी वो सहर आलूद नगमा, वो खुमार आलूद राग, वो सहर आलूद नगमा, वो खुमार आलूद राग, जो कि दिल में तहबतह बेदार कर देती है आग। उफ वो नगमा जिसको कहते हैं तमन्नाए बहार, उफ वो नगमा जिसको कहते हैं तमन्नाए बहार, कोयलों की कूक सावन में पितहियों की पुकार। ये थे जनाब डॉक्टर आसिफ साहब, जो बहुत ही उम्दा अंदाज में नाते नबी पेश फरमा रहे थे। आइए हजरात, एक और नात पेश करने के लिए मैं आवाज़ दे रहा हूँ मोहम्मद हुज़ैफ़ा सल्लमों को कि वो आएँ और नाते नबी पेश फरमाएँ। السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عشق کے رنگ میرا جائے جب افطار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ مسرا رکھ رہتے ہیں وہ توصیف و ثنا ہے شہی ابرا میں ہر لحظہ تو گھر بار عشق کے رنگ میرا جائے جب افطار تو ورنہوں سید علی لسب تاؤنیوں میل قوی آشمیوں مطلبیوں عربیوں فرشیوں مدنی اور کہاں غب سے گناہ گا بہت اچھے ماشاءاللہ عشق کے رنگ میں رنگ چاہوں میرے آئے عشق کے رنگ میں رنگ چاہوں میرے آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر ہو متاغر ہو منور ہو مصفا ہو مجلل دور اعلی جو نظر آئے کہیں جلوہ روئے شہی ابرار آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر ہو متاغر ہو منور ہو مصفا ہو مجلل دور اعلی جو نظر آئے کہیں جلوہ روئے شہی ابرار جن کے قدم ہوگی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدھر سے وہ گزردار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤں دنیا بہت اچھے بہت خوب ورفعنا لك ذكرت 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 وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل من فلم ترد النساء قلت مبرعا من كل عين كأنك قد خلقت ومن تشاء ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك طال البدر علينا Allah, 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 Allah,
مولاي سلم وسلم دائما ابدا على حبيبي خير الخلق كلهم محمد سيد قولي माशाल्लाह बहुत खूब। मैं बहुत ही अदब व एहतराम के साथ हाफिज़ मसूद अहमद साहब हसामी नायब सदर जमीयत उलमा महाराष्ट्र से गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ ले आए। आइए हजरात, एक मरतबा फिर से नात नबी पेश करने के लिए मैं आवाज़ दे रहा हूँ जनाब हाफिज़ मुस्तफ़ा साहब को कि वो आएँ और नाते नबी पेश फरमाएं। मैं बाहर से में तशरीफ़ लाने वाले तमाम मेहमानान किराम का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ और बहुत ही अदब व एहतराम के साथ से गुजारिश करता हूँ कि वो इधर उधर खड़े होने के बजाय प्रोग्राम गाय के अंदर आकर तशरीफ़ लाएं और सुकून व इत्मीनान से बैठें। इंशाल्लाह बहुत जल्द बाज़ाब्ता प्रोग्राम का आगाज़ हो जाएगा। जो शोराए किराम है बहुत जल्द स्टेज पर तशरीफ़ ले आएंगे, इसलिए आप हज़रात से गुजारिश है कि आकर स्टेज के सामने बैठ जाएं। जो हज़रात इधर उधर खड़े हैं मैं उनसे मौजवाना दरख्वास्त करता हूँ आ जाओ। ये मुशायरा या कव्वाली की वो नहीं है, ये नात नात रसूल और मनकबत रसूल का के लिए प्रोग्राम मुनाकिद किया गया है। तो इधर उधर खड़े रहने से बेहतर ये है कि आपके लिए बैठने का इंतज़ाम किया गया है, आप आ जाएं और बैठ जाएं। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाते पाक से पहले मेरे साथ दुरूद शरीफ का नजराना पेश कर दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे।
اللہ رب العزت نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن اعزازات سے نوازا ہے، شاعر نے اپنے الفاظ میں انہیں کچھ اس انداز میں پیش کیا ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ یہ توحید ہوگی میری، رسالت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری۔ توحید ہوگی میری، رسالت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری۔ جبریل ہوگا میرا، وہ خادم ہوگا تیرا، اور عیسیٰ ہوگا میرا، وہ انتی ہوگا تیرا۔ صحیفے ہوں گے میرے، قصیدے ہوں گے تیرے، صحیفے ہوں گے میرے، قصیدے ہوں گے تیرے۔ یہ چاند ہوگا میرا، چمک ہوگی تیری، یہ تارے ہوں گے میرے، دمک ہوگی تیری۔ قرآن ہوگا میرا، وہ نعت ہوگی تیری، عبداللہ ہوگا میرا، وہ بابا ہوگا تیرا۔ حلیمہ ہوگی میری، وہ دائی ہوگی تیری، یہ زہرا ہوگی میری، وہ بیٹی ہوگی تیری۔ بلال ہوگا میرا، وہ عاشق ہوگا تیرا، حسن ہوگا میرا، نواسا ہوگا تیرا، حسین ہوگا میرا، نواسا ہوگا تیرا۔ شریعت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری۔ اویس ہوگا میرا، وہ پیاسا ہوگا تیرا، بلال ہوگا میرا، مؤذن ہوگا تیرا، بلال ہوگا میرا، مؤذن ہوگا تیرا، وہ حارس ہوگا میرا، معاون ہوگا تیرا۔ چمکتے دمکتے سے دمدار
हमारे बड़ी शान वाले मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले माशाल्लाह बहुत खूब भाई बहुत खूब बहुत अच्छे अल्लाह के नबी जिस शहर में आराम फरमा रहे हैं उस शहर का क्या हाल है उस शहर की क्या शान है उसको शायर ने अपने अंदाज में कुछ यूं पेश किया नूर का सागर زلف معنبر کی چھاؤں میں رات سنورتی رہتی ہے صبح نکھرتی رہتی ہے زلف معنبر کی چھاؤں میں رات سنورتی رہتی ہے صبح نکھرتی رہتی ہے صبح بہت اچھے بھائی بہت خوب شہر نبی کا ہر ذرا سورج کو آنکھ دکھاتا ہے قسمت پہ اتراتا ہے قسمت پہ اتراتا ہے شہر نبی کا ہر ذرا سورج کو آنکھ دکھاتا ہے قسمت پہ اتراتا ہے قسمت پہ اتراتا ہے پیارے نبی کے صدقے ملا ہے پیارے نبی کے صدقے ملا ہے تجھ کو حسین مدینہ تجھے سلام ماشاء اللہ یہ تھے جناب حافظ مصطفیٰ صاحب جو بہت ہی اچھے انداز میں نعت نبی پیش فرما رہے تھے حضرات آج کی یہ محفل نعتیہ اور منقبتی محفل کے عنوان سے منعقد کی گئی ہے یہ بات تو ہم سب اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کما حق ہو تعریف کرنا اور آپ کی توصیف کما حق ہو بیان کرنا یہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے آپ کی عظمت کا یہ حال ہے کہ کسی نے کہا تھا ہزار بار بشویم دہن زمش کو گلاب ہزار بار بشویم دہن زمش کو گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی کہ اے نبی اگر میں اپنے منہ کو ہزار مرتبہ مشک و عنبر سے دھو کر اس زبان سے آپ کا نام لوں تب بھی کوئی بے ادبی ہی ہوگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ بہت ہی زیادہ بلند ہے کسی نے کیا خوب کہا ہے تیرے تذکرے کے قابل میری عاجزی کہاں ہے تیرے تذکرے کے قابل
मेरी आजिज़ी कहाँ है, तेरा नाम है मोहम्मद, तेरी बज़्म आसमां है। मेरा कुछ न कर सकेगी नए दौर की उदासी, मेरा कुछ न कर सकेगी नए दौर की उदासी। अभी ऐ ज़मीन बतहा तेरी आरज़ू जवां है। मीर अनीस लखनवी ने क्या खूब कहा था कि मैं क्या हूँ मेरी मदह का ऐ शहे शाहां, हस्सान व फरजदक है यहाँ आजिज़ व हैरान। शर्मिंदा ज़माने से गए वाइल व सहबा, कासिर हैं सुखन फहम सुखन संजे सुखंदा। और क्या मदह कफे खाक से हो उस नूर खुदा की, लुकनत ही करती हैं ज़बान फुसहा की। और मौलाना असदुल्ला गालिब साहब ने कहा था कि मैं क्या जानूं कि तुम क्या हो, खुदा जाने कि तुम क्या हो, बस इतना जानता हूँ मुख्तरम बादस खुदा तुम हो। फसाहत को तहय्युर है, बलागत को परेशानी, फसाहत को तहय्युर है, बलागत को परेशानी। नबूवत नास करती है कि खत्मुल अंबिया तुम हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमारा ये अकीदा है कि तकबीर में, कलिमे में, नमाजों में, अजा में है नाम इलाही से मिला नाम मोहम्मद। फरमाते थे आदम कि मुझे खुल्द बरी में, फरमाते थे आदम कि मुझे खुल्द बरी में, लिखा हुआ तूबा पे मिला नाम मोहम्मद। और इस नाम की लज्जत दिले अशाक से पूछो, इस नाम की लज्जत दिले अशाक से पूछो। जा आ गई तन में जो लिया नाम मोहम्मद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुलंदी का यह आलम है कि किसी ने कहा था रसाई हजरत जिब्रील सिदरा के मका तक है, रसाई हजरत जिब्रील सिदरा के मका तक है, मगर मेरा जे सरवर तो मका से ला मका तक है। और बुलंदी उनके आए आरिफ बताओ क्या कहाँ तक है, बुलंदी उनके आए आरिफ बताओ क्या कहाँ तक है। वहीं तक देख सकता है नज़र जिसकी जहाँ तक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में लोगों ने बहुत से कसीदे लिखे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर किताबें लिखी गईं, हज़ारों सफहात पर लिखी गईं, लेकिन लिखने वाले ये कह के दुनिया से चले गए ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक्कुहु, ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक्कुहु। बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्म मुख्तसर, जिसका मफहूम और मतलब ये है कि खुदा से हैं कम और सबसे ज़्यादा, खुदा से हैं कम और सबसे ज़्यादा, दो आलम से आला हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात, मैं एक मरतबा फिर से आप हजरात से बहुत ही अदब व एहतराम के साथ गुजारिश करता हूँ, बैठ जाएं, अदब व एहतराम के साथ बैठें और नातिया कलाम से अपने कुलूब को मुजल्ला फरमाएं। आ जाएं भाई, वहाँ पे बैठे खड़े मत रहें, आ जाएं जलसा गाय के अंदर, आ जाएं प्रोग्राम की जगह जी। बहुत ही जल्द इंशाल्लाह बाज़ाब्ता प्रोग्राम का आगाज़ हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, जितने शोरा हजरात का नाम आप हजरात के सामने रखा गया था इश्तिहारात के ज़रिए और दीगर ऐलानात के ज़रिए, वो सब तशरीफ़ ला चुके हैं।
اور ان میں سے اکثر اسٹیج پر بھی تشریف فرما ہے. انشاءاللہ بہت ہی جلد پروگرام کا آغاز ہو جائے گا. جی ہاں، اب اس کے بعد استقبال ہوگا مہمانان خصوصی کا، اس کے بعد پروگرام کا آغاز ہو جائے گا. سب سے پہلے حافظ مسعود احمد صاحب حسامی، نائب صدر جمعیت علماء مہاراشٹر، ان کا استقبال کرنے کے لیے حافظ عبد الباسط صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ان کا استقبال کریں. عبد الرشید سوداگر صاحب جو اس پروگرام کے سرپرست ہیں، ان کے استقبال کے لیے میں آواز دے رہا ہوں زید بھائی کو کہ وہ آئیں اور ان کا استقبال فرمائیں. قاری عبد الباطن فیضی صاحب جو فیض آباد سے تشریف لائے ہیں، بہت اچھے شاعر ہیں، ان کا استقبال کرنے کے لیے. قاری عبد الباطن فیضی صاحب، مولانا سرفراز صاحب آئے اور ان کا استقبال فرمائیں. مجاہد حسنین حبیبی صاحب، ان کے استقبال کے لیے حافظ عمران صاحب تشریف لائیں. فہیم پہانوی صاحب، ان کے استقبال کے لیے مفتی نصر اللہ صاحب تشریف لائیں اور ان کا استقبال فرمائیں. اس کے بعد زاہد جہانہ گنجی کے استقبال کے لیے تشریف. اور اس کے بعد اکبر خیر آبادی ابھی تشریف لانے والے ہیں. قاری مسلم صاحب، ان کے استقبال کے لیے عبد المعبود صاحب تشریف لائیں اور ان کا استقبال فرمائیں. قاری رضوان صاحب کے استقبال کے لیے مولانا مجاہد صاحب تشریف لائیں. مولانا ریاض اللہ صاحب جو ابھی شروع کے ناظم ہیں، ان کا استقبال کریں گے ہمارے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے جناب حافظ مصطفیٰ صاحب. حضرات مجاہد حسنین حبیبی صاحب اسٹیج پر تشریف لا چکے ہیں، اب باضابطہ پروگرام کا آغاز ان کے ذریعے سے کیا جائے گا. میں مجاہد حسنین حبیبی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور نظامت کے فرائض انجام دیں.